जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को भी कराची के जो वकला हैं वो इनवाइट कर रहे हैं कि आप यहाँ पे आएँ और यहाँ पे आके जो बार कौंसिल है उससे खिताब करें। इट मीन्स दैट कि आने वाले दिनों में ये जो काला कोर्ट है ये तब्दीली लाएगा। कुछ बड़े ऐसी हलके हैं जो इमरान खान की और एस्टेब्लिशमेंट की सुलह करवा रहे हैं इस शर्त पे कि अब मुल्क को आगे बढ़ना चाहिए। इमरान खान साहब ने सिर्फ एक हलफ देना है और वो ये है कि मैं पीछे वाले सारे मामलात को छोड़ दूंगा और आगे मुल्क को तरक्की करने दूंगा और अब सिस्टम को चलने दूंगा। तो ये एक वादा है। लेट्स सी दैट जिस दिन इमरान खान ने ये कह दिया उस दिन ये सारे का सारा निज़ाम जो है वो ऐसे ही इमरान खान के पीछे आ जाएगा। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। सबसे बड़ी खबर आज की, मैं कह रहा था कि वकला जो हैं वो एहतजाज करेंगे और वकला ने कराची में कल यानी कि सैटरडे वाले दिन मुकम्मल अदालती बाइकआउट रहा। आज भी मुकम्मल अदालती बाइकआउट था कराची के वकला की जानिब से और ये 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ है। इसके बाद वकला ने यह कहा है कि अनटिल अनलेस, जब तक ये 27वीं आईनी तरमीम रोल बैक नहीं होती, हम क्या करेंगे, हम जुज़वी हड़ताल करेंगे अपने कोर्ट्स में और दोपहर 12 बजे तक कोर्ट्स की कार्रवाई होंगी और उसके बाद फिर वो रुक जाएंगी। नाज़रीन, आपको याद होगा इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की जो मूवमेंट थी वो भी ऐसे ही स्टार्ट हुई थी। वकला ने पहले आहिस्ता आहिस्ता अदालती कार्रवाइयों का बाइकआउट किया, फिर उसके बाद वो तहरीक बढ़ती गई और बढ़ते बढ़ते वो फिर पूरे पाकिस्तान में फैल गई थी। अब हम आ जाते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को भी कराची के जो वकला हैं वो इनवाइट कर रहे हैं कि आप यहाँ पे आएँ और यहाँ पे आके जो बार कौंसिल है उससे खिताब करें। इट मीन्स दैट कि आने वाले दिनों में ये जो काला कोर्ट है ये तब्दीली लाएगा। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, चीज़ें इतनी स्मूथ नहीं है, इतनी आसान नहीं है जितनी कि हुकूमत को लग रही हैं। हुकूमत परेशान है। मेरे सोर्सेज मुझे बता रहे हैं कि इंटरनली जो मिनिस्टर्स हैं अब वो ऐवान में, असम्बली में बैठे हुए बातें करते हैं कि हालात ख़त्म हो गए हैं। सुहेल बड़ाई साहब का कॉलम ले लें। सुहेल बड़ाई साहब जो हैं वो समझा जाता है कि एस्टेब्लिशमेंट के नून लीग के बहुत करीब है। सुहेल बड़ाई साहब ने कह दिया अपने कल के कॉलम में, उन्होंने कहा कि अब जो जंगल में मामलात हैं वो बदल रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। उन्होंने कहा कि बादशाह शेर ही रहेगा लेकिन हो सकता है कि नीचे हुकूमत तब्दील हो जाए। और मैं आपको ये सोर्सेज की खबर बता रहा हूँ कि कुछ बड़े ऐसी हलके हैं जो इमरान खान की और एस्टेब्लिशमेंट की सुलह करवा रहे हैं इस शर्त पे कि अब मुल्क को आगे बढ़ना चाहिए। इमरान खान साहब ने सिर्फ एक हलफ देना है और वो ये है कि मैं पीछे वाले सारे मामलात को छोड़ दूंगा और आगे मुल्क को तरक्की करने दूंगा और अब सिस्टम को चलने दूंगा। तो ये एक वादा है। लेट्स सी दैट जिस दिन इमरान खान ने ये कह दिया उस दिन ये सारे का सारा निज़ाम जो है वो ऐसे ही इमरान खान के पीछे आ जाएगा। नाज़रीन, अच्छा अब हम आगे बढ़ते हैं और जिस तरह मैंने आपको बताया कि हालात आहिस्ता आहिस्ता तब्दील हो रहे हैं और आज एक वॉक की गई है जो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान है उसकी जानिब से, और उन्होंने फिर बाद में मीडिया से गुफ्तगू भी की और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अल्लामा राजा नासिर अब्बास और असद कैसर, इन लोगों ने ये कहा, इन्होंने कहा ये देखिए 27वीं आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान का जो आइन है वो मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो चुका है। साफ़ी ने एक सवाल पूछा, उन्होंने कहा जी तालिबान को आप लेकर आए थे, तो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा कि जो तालिबान को जिनकी हुकूमत में यहाँ पे आए हैं उन पर लानत। तो इससे बड़ी जो बात है वो और क्या हो सकती है। नाज़रीन, ये तो हो गई मामलात हमारे जो हैं इमरान खान के और सेंटर के। अब हम आ जाते हैं कि KPK में जो तब्दीलियाँ रौनमा हो रही हैं, वहाँ पे जो सुहेल आफरीदी हैं उन्होंने स्टूडेंट्स को मोबिलाइज़ करना शुरू कर दिया है और ये जो मोबिलाइजेशन है ये आप देखेंगे कि आने वाले वक्तों में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नवंबर दिसंबर में एहतजाज की कॉल देनी है, नवंबर के एंड पे दिसंबर के आगाज़ पे, उसमें ये स्टूडेंट्स की जो प्रेजेंस है ये बहुत इफ़ेक्टिव होगी। अब एक और ख़बर ले लें जो कि अभी सोर्सेज ने मुझे बताया कि हाजी अमीनुद्दीन खान साहब जो कि हमारे चीफ जस्टिस हैं पाकिस्तान की पहली अदालत के, आईनी अदालत के, उन्होंने जो सरफराज डोगर साहब हैं जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उनको कहा कि जी मुझे जो रूम नंबर 1 है ना, कोर्ट नंबर 1 आपका जहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत लगती है, उन्होंने कहा ये खाली कर दे, मुझे दे दे। जिसके जवाब में सरफराज डोगर साहब ने उनकी बात को सुनने से ही इनकार कर दिया और खबरें आ रही हैं कि अब बिल आखिर जो हाजी अमीनुद्दीन खान साहब हैं, अब खान साहब हैं या नहीं है लेकिन इमरान खान की वजह से खान का नाम वो चढ़ गया ना जुबान पे, हाजी अमीनुद्दीन साहब जो हैं उन्होंने जो कोर्ट नंबर रूम नंबर 2 है वहाँ पे अपनी अदालत लगा ली है। पाकिस्तान की पहली आईनी अदालत ने बाकायदा काम शुरू कर दिया है, जजेस की तादाद पूरी हो गई है। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको एक बहुत बड़ी खबर है, ज़रा दिल थाम के सुने कि अब पाकिस्तान के साथ होने क्या वाला है। बैरिस्टर गौहर ने यह खबर दी है। बैरिस्टर गौहर ने असम्बली में खड़े होकर कहा कि अब चूंकि ये जो आइन में अब तब्दीली हुई तो उन्होंने कहा 243 जो आर्टिकल है उसमें तब्दीली की गई है और उसमें तब्दीली करने के बाद अब जहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लिखा जाता था वहाँ पे अब लिखा जाएगा चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट
اور چیف جسٹس اور یہ جو ہماری آئینی عدالت کے چیف جسٹس ہیں وہ. اٹ مینز دیٹ کہ اب پاکستان کا چیف جسٹس آف پاکستان ہے ہی کوئی نہیں. اور جب بھی دنیا میں کوئی کنونشن ہوگا, کوئی انسانی حقوق پہ کوئی کنونشن ہوگا, کوئی انٹرنیشنل کورٹ میں ہم نے جانا ہوگا, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جانا ہوگا, یا ہم نے آئین اور قانون سے ریلیٹڈ کوئی بھی مشاورت کرنی ہوگی, تو پاکستان کو وہاں پہ کنسیڈر نہیں کیا جائے گا. وجہ کیونکہ پاکستان کے پاس تو چیف جسٹس آف پاکستان ہے ہی کوئی نہیں. اٹ مینس دیٹ کہ آنے والے جو دن ہیں پاکستان کے آئین, اور پاکستان پہلے ہی بیچارہ نیچے ٹاپ باٹم میں جو ٹاپ 10 کنٹریز ہیں ان میں سے ایک ملک ہے پاکستان کا آئین اور قانون کی وجہ سے. تو اب اس کے بعد پاکستان کی جو رینکنگ ہے وہ مزید ڈاؤن ہو جائے گی. تو ناظرین یہ ہیں خبریں. اور ایک بڑا الیکشن ہو رہا ہے, ایک تو لاہور میں ہو رہا ہے حماد اظہر صاحب کے حلقے میں. اچھا میرے جو دیکھنے والے ہیں ذرا وہ بڑا کیئرفل رہیں. یہاں پہ ہمارے ایک دوست ہیں بجاج خان نیازی صاحب, یہ جو نیازی بس ٹرمینل والے نا, نیازی اڈے والے, انہوں نے 2 اپنی ویگنیں بنائی ہوئی ہیں اور ان ویگنوں کے اوپر ان کا انتخابی نشان ہے وکٹیں, اور وہ اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ میں عمران خان کا نومینیٹڈ نمائندہ ہوں. ناظرین خبردار ہوشیار, وہ کہتے ہیں نا 2 نمبروں سے, ٹھگوں سے, جال سازوں سے ہوشیار رہیں. تو یہ جو بجاج نیازی ہے یہ 2 نمبر ٹھگ اور جال ساز ہے. یہ اس کا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی کنسرن نہیں, کلینہ رنہ نہیں ہے. پی ٹی آئی کی جانب سے حماد اظہر کے جو بھانجے ہیں وہ کینڈیڈیٹ ہیں اس حلقے میں. تو اگر آپ نے ووٹ ڈالنا ہے تو آپ نے اس بندے کو ڈالنا ہے. یہ بجاج خان نیازی جو وکٹس والا ہے اس کا کوئی کنسرن نہیں ہے. ناظرین لاہور کے بعد ہم بات کرتے ہیں عمر ایوب صاحب کی جو زوجہ ہیں وہ بھی الیکشن کنٹیسٹ کر رہی ہیں. اور یہ جو عمر ایوب صاحب کی سیٹ ہے, عمر ایوب صاحب کی نااہلی کے بعد یہ خالی ہوئی ہے, اور وہاں پہ پی ٹی آئی کی جو کمپین ہے, ہری پور کی یہ سیٹ ہے, اور یہاں پہ بہت ڈومیننٹ بڑی تگڑی کمپین کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی جانب سے. اور کہا جا رہا ہے کہ یہ جو سیٹ ہے یہ پی ٹی آئی پہلے بھی بڑے مارجن کے ساتھ جیتی تھی اور اب اس سے بھی مارجن بڑھ جائے گا. وجہ کیا ہے ناظرین, حکومت نے نہ ہی تو مہنگائی میں کمی کی, نہ ہی روزگاری میں اضافہ ہوا, الٹا آج کی جو تازہ ترین رپورٹ ہے, ابھی میں جنگ اخبار پڑھ رہا تھا تو اس میں میں نے دیکھا کہ پاکستان میں میڈیسن بنانے والی جو 6 کمپنیاں ہیں, 6 کمپنیز جو انٹرنیشنل کمپنیز جو پاکستان میں کام کر رہی تھیں, اس میں کچھ جو ہیں وہ ویکسین بنانے والی کمپنیز ہیں, فائزر جس میں ہے, اور اس کے علاوہ آئی سی آئی بھی ہے شاید اس میں, اور بھی کچھ کمپنیز ہیں. تو انہوں نے پاکستان میں جو اپنی پروڈکشن ہے اس کے اوپر کراس لگا دیا, کانٹا لگا دیا, یہاں سے اپنا یونٹ ہی بیچ کے چلے گئے ہیں, لوکل لوگوں نے وہ پرچیز کر رہی ہیں. اٹ مینز دیٹ یہ 35 کمپنیز ایسی تھی پاکستان میں جو کہ پرائیویٹ کمپنی جو کہ اپنے یونٹس بند کر چکی ہیں, اور 6 یہ بھی ڈال 41 ہو گئی. 41 کمپنی نے پاکستان میں اپنے جو کاروبار ہیں وہ کراس بند کر دیے. انہوں نے کہا جی اب ہم نے یہاں پہ کچھ بھی نہیں کرنا. کیا بنے گا اس ملک کا؟ کہہ رہے ہیں کہ اکانومی ترقی کر رہی ہے, پاکستان ٹریک پہ چلا گیا. اگر ٹریک پہ چلا گیا, اگر سے آپ ٹریک کہتے ہیں تو پھر تو بھائی واقعی چلا گیا, لیکن آپ ذرا غور کر لیں, یہ ٹریک پہ ضرور ہیں لیکن ہماری ڈائریکشن یہ ہے, سلوپ اوپر سے ہم نیچے آ رہے ہیں, نیچے سے اوپر نہیں جا رہے. اور تب تک یہ اکنامیکل اور یہ جو ہمارے جو جتنے بھی ایشوز ہیں یہ سارٹ آؤٹ نہیں ہو سکتے جب تک یہ جو پاکستان میں یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کا خاتمہ نہیں ہو جاتا. باجوہ صاحب نے ایک مرتبہ عمران خان صاحب کو یہ کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ وزیر اعظم بن جائیں نا پاکستان کے, سوری میں کہتے اگر آپ چیف آف آرمی اسٹاف ہو نا پاکستان کے, تو پاکستان بڑی ترقی کرے. تو مجھے وزیر اعظم ہونا چاہیے اور آپ کو چیف آف آرمی اسٹاف ہونا چاہیے. باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں عمران خان کو, تو عمران خان نے اس کو جواب دیا کہ جو جہاں پہ ہے وہ وہیں پہ ٹھیک ہے. اور ناظرین جب باجوہ صاحب عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تیاری کروا رہے تھے تو عمران خان نے ایک میسیج بھیجا تھا باجوہ صاحب کو. انہوں نے کہا تھا کہ اگر حالات اس طرح آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے تو پھر کسی کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے. اور آج ہم نے دیکھ بھی لیا ناظرین, عمران خان کی ساری باتیں سچ ہو رہی ہیں. اس دعا کے ساتھ ناظرین کہ پاکستان کے مسائل حل ہو جائیں اور ہم ٹریک پہ اوپر کی جانب جائیں, نہ کہ نیچے کی جانب جائیں. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.